की वजह से अल्लाह तबारिक व तआला ने उनको आग से बचा लिया। मगर यहाँ पर जिस बात पर आपकी मोहब्बत देखने वाली और इस बात पे आपकी दाद बाद में बताएगी कि आप सरकार से कैसी मोहब्बत रखते हैं। जो मोहब्बत वाले थे ना, उन्होंने कहा नहीं, ये कमाल इब्राहिम नबी का नहीं। उन्होंने क्या कहा? ये कमाल इब्राहिम नबी का नहीं है। जब पूछा तो कमाल किसका है? कहने लगे दुनियादारों, जो नूरे मुस्तफ़ा आपके बदन तक था, ये सारी निस्बत उसकी थी। आगे चला, इस्माइल अलैहिस्सलाम की जात आ गई। मैदान में है, एड़ियां रगड़ी, पानी निकला। लोगों ने कहा इस्माइल की एड़ी लगी, जमजम आ गया। फिर हर एक का अपना तखय्युल था। उनके उम्मती बड़े चर्चे करने लगे, उनके मानने वाले बड़ा गरूर और तकब्बुर के साथ। क्यों? जिसका महबूब आला हो वो तकब्बुर कर सकता है, वो गरूर कर सकता है, वो कह सकता है कि नहीं भाई मेरे जैसा महबूब किसी का नहीं है। और महबूब की जात होने से गरूर करना कोई गलत बात नहीं है। मालिक की जात को जरा देखो और गौर करो कि महबूब उसका आला है। वो भी दुनिया को ललकार कर कहता है, दुनिया वालों ये जा किसे दाएगा थे दस मेरे करीम आका के गुलामों। जैसे इस्माइल आए, एड़ियां लगी। फिर लोगों ने ववेला किया, नहीं जी आपकी एड़ी लगी, माँ की तरफ देखी। मगर फिर मेरे करीम के उम्मती बोले दुनियादारों, ना ना, ये कमाल इस्माइल की एड़ी का नहीं, बल्कि उस नूरे मुस्तफा का जो बदन में पड़ रहा है। आप बाबा आए हैं, आवाज लाखों सुभान अल्लाह, स्पीकर बंद चाचना लाखों के उल्टा पता लगे जना को सुभान अल्लाह। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जब एड़ी रगड़ी तो क्या निकला? जमजम। और जमजम का मुकाम पता है क्या है? कि रिवायात ये बताती है कि जमजम का एक कतरा अगर समंदर में डाल दिया जाए तो पूरा समंदर जो होता है वो जमजम हो जाता है, यानी कि वो पाक उस पानी की मानंद हो जाता है। अरे जिसकी एड़ी से निकला पानी का एक कतरा, वो समंदर दुनिया का जिसका आज तक किनारा कोई ढूंढ ना सका, उसमें मिल जाए तो उसकी तमाम कमियां दूर हो जाती हैं। अरे बता, जो मुस्तफा का मोहब्बत और इश्क दिल में रख ले, उसकी जिंदगी से कमियां कैसे दूर नहीं हो सकती। मेरे करीम आका के गुलामों, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुनिया पर आए, दुनिया पर तशरीफ आवरी हुई, कदम रंजा फरमाया। मालिक ने इरशाद फरमाया, दुनियादारों तुम बड़े गुनाहगार थे, तुम दोज़ख के दराहे पर पहुंच चुके थे। अरे तुम्हारा तो हाल ही अच्छा नहीं था, तुम एक दूसरे के दुश्मन थे। और दुश्मन वाकई हम हैं, आज भी हैं, मगर ये सरकार की अता है। मेरे मुस्तफ़ा के गुलामों, अब मैदान बदर है, वापसी पे लौटे कैदी खड़े हैं, यूं हाथ बंद है। मेरे करीम मुस्कुरा रहे हैं, मेरे करीम ने देखा और मुस्कुरा रहे हैं। जब मुस्कुराए ना तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप अर्ज़ करते हैं, लजपाला आप मुस्कुरा रहे हैं इनकी बेबसी पर। मेरे करीब जलाल में आए, फरमाया उमर, जो किसी की मजबूरी पर हंसे वो तेरा महबूब नहीं है। तेरे महबूब को इनकी मजबूरी पर नहीं, रब की रहमत पर हंसी आ रही है, रब की हंसी और अता पर हंसी आ रही है। मेरे करीम आका के गुलामों, जैसे ही आपने ये अर्जी रखी, करीम का इरशाद हुआ, करीम फरमाने लगे, उमर रब का फरमान नहीं सुना कि तुम दोज़ख के दराहे पर पहुंच चुके थे? देख तो सही, ये दोज़ख में जाने के लिए बाज़िद है, तेरा महबूब बांध बांध कर जन्नती कर रहा है। मेरे मुस्तफा करीम के गुलामों, मेरे करीम की शान ये है कि किसी बंदे की सलाह थी या नहीं थी, किसी बंदे का इरादा था या नहीं था, मगर मेरे मुस्तफा ने जब निगाहे रहमत की तो आपके दिल में ख्याल आया कि अरे मुझे उसने मुकाम आला दिया है। जब आला बनाया है तो फिर जिस पर नजर पड़े वो आम कैसे रह सकता। ये सुभान अल्लाह ईमानदारी वाली है। मेरे करीम आका के गुलामों, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जो कुरान की आया पढ़ी, मेरे करीम ने सरकार के चेहरे का जिक्र खैर फरमाया, सरकार के चेहरे की कसम खाई। अब मालिक लम यज़ल बेऐब है, ला रैब है,
اور ثانی بھی اس کا کوئی نہیں ہے، شریک بھی اس کا کوئی نہیں ہے۔ ارے بتا تو صحیح پھر اس کو قسمیں کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ قسم کھا کے مالک بتلانا یہ چاہتا ہے کہ دنیا دارو محبوب میرا ہے، اس کا مقام بلند کرنا میں بخوبی جانتا ہوں۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے۔ میرے مصطفیٰ چلے اس سے پہلے ایک اور بات کرتا چلوں۔ میرے کریم کی آمد ہوئی، چرواہا جنگل میں بکریاں چرا رہا ہے۔ جب چرا رہا ہے اچانک ایک بھیڑیا آیا، بکری پکڑ لی۔ جب پکڑی نا دوڑا جا کر چھڑا لی، دوڑا جا کر چھڑا لی۔ جب چھڑائی نا تو دیکھ کے کہنے لگا بیلیا یہ کیا طریقہ کار ہے، آج تو دن بڑا خاص ہے۔ کہنے لگا کیسے؟ کہنے لگا تو بکریاں چرانے میں مصروف ہے، ادھر رب کے حبیب آ گئے، ادھر رب کے یار جس کا نام جتنا اونچا جتنا اعلیٰ جتنی محبت ہے سبحان اللہ ویسی کیا کرو، یہ ڈھیلا سے کام نہ کرے ورنہ گفتگو مکمل کر کے میں اٹھ جاؤں۔ یہ مجھے بھی پتا ہو کہ آپ ایسا ذوق کا اظہار کرنے والے، یہ ربیع النور شریف کا مہینہ ہے تو جیسی خوشیاں فرشتوں نے منائی اس امت کا مقام ان سے زیادہ ویسی سبحان اللہ کہو۔ یہ تار ٹوٹے نہ، اگر تار ٹوٹی نہ تو جیسا آپ سننا چاہیں گے آپ کی توقع سے بڑھ کر گفتگو انشاءاللہ ہوگی، لیکن اگر یہ تار ٹوٹی تو گفتگو یوں سمٹ کر سرکار نے اجر دینا وہ تھوڑی پر بھی مل جانا زیادہ پر بھی، یہ ان کی مرضی ہے، یہ نہیں ہے کہ آپ بولیں، مگر یہ ہے کہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے، آنے والے کی لاج رکھنا آپ کا فرض ہے۔ میں آیا ہوں آپ کے لیے مہمان ہوں، آپ مہمان نواز ہیں، آپ آ کر بیٹھے ہیں مجلس میں آئے ہیں، میرے لیے باعث ادب اور تکریم ضرور ہے، مگر مجھے رب نے مسند دیا ہے، میرا حق ہے میں آپ سے بات کر سکوں، مجھے اس نے حق دیا ہے جب میں مسند پر بیٹھ کر آپ پر روب جما سکتا ہوں تو بتا جس کو اللہ نے ہر شے کا مالک بنایا اس کا روب کیسا ہے؟ میرے کریم آقا کے غلاموں، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تشریف فرمائیں، آپ وہ چرواہا جنگل میں چرا رہا ہے، بھیڑیا آیا پکڑ لی، جیسے ہی پکڑی نہ دیکھ کے کہتے چھوڑ دے ہوئے، جب چھوڑی نہ کہنے لگا رہے تو ابھی بھی خبر ہے، چل سن آج بکری کو چھوڑ دیتا ہوں مگر ایک مشورہ دیتا ہوں، مدینے میں رب کا نیارہ نبی آیا جا اس کا غلام ہو جا۔ پھر کو سبحان اللہ۔ میرے کریم آقا کے غلاموں جیسے بھیڑیے نے خبر دی وہ چیخ کر کہنے لگا جھلے تو بھیڑیا ہے، تجھے چیر پھاڑ کرنے کا طریقہ آتا ہے، تجھے خبر دینا آتا نہیں، تجھے ریب کرنا آتا نہیں۔ وہ چیخ کر کہنے لگا ارے بات سن میری، میں حیوان ضرور ہوں، میں درندہ ضرور ہوں، میں نکارہ ضرور ہوں، بدکار ضرور ہوں، مگر سن لے نسبت میری مصطفیٰ سے ہے، بیکار ضرور ہوں مگر خبر تجھے سچی دے رہا ہوں۔ میرے کریم آقا کے غلاموں جیسے ہی خبر دی چرواہے نے بکریوں کو چھوڑا، چھوڑ کر مصطفیٰ کے در کی طرف چلا گیا، جیسے مصطفیٰ کے در پاک پر پہنچا ہے، چہرہ مصطفیٰ ہے، غلام کی نگاہیں تکتا رہ گیا ہے، مالک فرمانے لگا جلے تیری ہوش اڑنا کوئی بڑی بات نہیں ہے بلکہ میرا محبوب اعلیٰ ہی اتنا ہے۔ جیسے میرے کریم کے چہرے کو تکتا ہے، میرے کریم مسکراتے ہیں، میرے کریم فرماتے ہیں بیلیو آج بندہ عجیب آیا ہے، دیکھو تیرے حبیب کی نسبت کا اثر یہ ہے کہ دنیا دار چوروں سے ڈرتے ہیں، یہ چوروں کو چوکیداری پہ لگا کر آیا ہے۔ اسے آپ سوال کرتے ہیں لجپالا یہ کمال کیسے، لجپالا یہ رنگ کیسے؟ میرے کریم فرماتے ہیں دنیا داروں کمال اس کا نہیں، یہ کمال تمہارے حبیب کی نگاہ۔ میرے کریم آقا کے غلاموں میرے مصطفیٰ کریم نے جب یہ لفظ فرمائے نا، آیا چہرے کو دیکھا کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گئے، واپس گیا، جب جا کر بھیڑیے کو کہتا بے لیا کام بڑا اچھا کیا ہے مگر سن اسی انعام میں بکری دیتا ہوں۔ بکری کی جب لالچ دیا نا کہنے لگا جھلے مجھے طرف بکری کی نہیں، مجھے طرف بھوک کی نہیں، بلکہ جس کی میں نے تجھے غلامی کا یہ پٹا تیرے گلے میں ڈلوایا ہے نا وہ اس کا اجر دینا بخوبی جانتے ہیں۔ ذرا دنیا داروں غور کرو، اگر بھیڑیا ہو اور مصطفیٰ کریم سے وفاداری کرے اور پھر اجر بھی ان سے طلب کرے تو لجپال اس کا ذکر صحابہ میں کرتے ہیں،
اور اگر سرکار کا امتی محبت کر لے تو عشر میں اس کا مقام مصطفیٰ کریم کے غلاموں، میرے لجپال آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی ذات بڑی اعلیٰ ہے، آپ کا مقام بڑا اعلیٰ ہے۔ میرے لجپال جب دنیا پہ تشریف لائے نا تو آپ کے حسن پر، آپ کے چہرے پر جس کی نگاہ پڑتی نا وہ بندہ جھلا ہو کر رہ جاتا، اس کے ہوش و حواس قائم نہ رہتے۔ اب میرے کریم کی بارگاہ مجلس سجی ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، لجپال کے چہرے کو دیکھتا ہے، جب چہرے کو دیکھتا ہے نا تو دیکھ کر محبت کا اظہار کرتا ہے۔ اب ساتھ ایک چچا بھی ہے، بڑا منافق سا ہے، جلاس اس کا نام ہے، جلاس بن حمام اس کا نام ہے۔ جا کے کہتا ہے یار تو کیوں اس کے چہرے کو دیکھتا رہتا ہے؟ رو کر کہنے لگا سونا ہی بڑا لگتا ہے، نظر ہٹتی نہیں ہے، سونا ہی بڑا لگتا ہے، نظر ہٹتی نہیں۔ گھر چلا گیا، کہنے لگا چاچا تیری بڑی مہربانی ہے۔ کیوں مہربانی؟ کہنے لگا یار تو نے مجھے محبوب سے واقف کروایا ہے، محبوب کا درد دکھایا ہے، میں تیرا احسان نہیں بولو۔ اس نے گستاخی کر دی، اس نے گستاخی کر دی، دل پہ چوٹ لگی، دل پہ چوٹ لگی۔ کیوں کہ محبوبہ تے نکتا چینی جڑا کرن تو بازو نہیں آگا، اصل منافق جانو سنو ایویں جھوٹا پیار جتوں دا تے سانو دسیا کسے عشق دے مفتی جڑا مڑ مڑے فرماؤندا آگ مجھ تے دل لگ جاوے تے عیب نظر نہیں ہو۔ جب محبت کا اظہار کیا نا چلا گیا لجپال کی بارگاہ میں، میرے کریم تشریف فرمائے، عمر 10 سال کی۔ یارا غور کر، جس نے عمریں نہیں دیکھی جاتی، صرف دل کا جذبہ دیکھا جاتا ہے۔ اور یاد رکھو عشق مصطفیٰ پہ کسی کا اجارہ نہیں ہے، یہ کسی کی فوقیت یا کسی پر اس کی حکومت نہیں ہے، یہ کسی ماڑے کے دل میں بھی پڑ جائے نا قسم خدا کی وہ بڑے بڑوں سے اعلیٰ ہو جاتا ہے۔ دنیا داروں کی نسبت قسم خدا کی مقدر بدل سکے نہ بدل سکے، مگر یاد رکھیں امتی میرے لجپال کا ذکر جس کی زبان پہ آ جاتا ہے اس کے مقدر یاوری پر ہو جاتے ہیں۔ میرے کریم آقا کے غلام اب بچہ آ کر بیٹھ جاتا ہے، لجپال کی بارگاہ میں رو کر عرض کرتا ہے سونیا میرے چچے نے گستاخی کی ہے۔ میرے کریم پوچھتے ہیں صحابہ کیا کریں؟ صحابہ یہ کہتے ہیں لجپالا شریعت کا معاملہ ہے، شریعت کی بات ہے، سونیا شریعت کا معاملہ ہے، گواہ کوئی نہیں ہے، اس کا جاننے والا کوئی نہیں ہے۔ میرے کریم فرماتے ہیں بیلیا تو بچہ ہے، شریعت تیری بات پر عمل کرنے کا اجازت نہیں دیتی، تو چلا جا کوئی گواہ لے آ۔ جب اتنی بات ہوتی ہے دل پہ ٹھیس لگتی ہے، سائر پہ چلا جاتا ہے، سجدے میں سر رکھتا ہے، مالک کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے ربا اگر تیرے محبوب کی عزت پر پہرا دینا تجھے پسند ہے تو میری سچائی تو گواہی۔ جب سر رکھتا ہے عرضی کرتا ہے میرے کریم کی بارگاہ میں جبرائیل امین آ جاتے ہیں، جیسے ہی جبریل آتے ہیں جبریل عرض کرتے ہیں سونیا خالق کائنات تو مالک جو ہے، جو لالعیب ہے، جو بے عیب ہے، جو واحد یکتا ہے، اس کا فرمان یہ ہے سونیا آپ کا غلام بھی سچا ہے، اس کا پیغام بھی سچا ہے اور اس کی محبت بھی سچی ہے۔ میرے کریم آقا کے غلاموں جیسے یہ بات ہوتی ہے، جیسے یہ مقام ملتا ہے، میرے کریم کھڑے ہوتے ہیں، بچے کو اٹھاتے ہیں، اٹھا کر گود میں بٹھاتے ہیں، بٹھا کر ماتھا چومتے ہیں اور فرماتے ہیں صحابہ ذرا غور سے سننا، ارے اس کا ماتھا کیوں چوما ہے؟ میرا رب اس کے ناز کی گواہی دے رہا ہے، میرا
और अब इस पर नाज कर रहा है मेरे मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह। आप क्या फरमाते हैं? आप दुनियादारी को बताते हैं, दुनिया वालों को आगाह करते हैं कि दुनियादारों, महबूब का रंग आम नहीं, महबूब की निस्बत आम नहीं, महबूब की मोहब्बत आम नहीं। पूछा सोने हो क्या है? आगे क्या कहते हैं कि कच्चा रंग ललारी वाला ते चढ़दा लेदा रहंदा इश्क तेरे दा रंग मोहम्मद, इश्क तेरे दा रंग मोहम्मद चढ़िया पे मिलेंदा। मेरे करीम फरमाते ज़ियादा ये गौर करो, सवाल तुम्हारे दिलों में है मैं इससे मोहब्बत क्यों कर रहा हूँ, तो सुन लो मोहब्बत इसलिए कर रहा हूँ कि मेरा रब इससे मोहब्बत फरमाता है। अरे गौर कर, उम्र छोटी है, उम्र छोटी है, मगर सरकार से मोहब्बत ने रब के करीब कर दिया। अरे जब 10 साल की उम्र में न मूस पर पैरा दे तो गवाहियां ऊपर से आती हैं। अरे 1400 साल बाद का अगर गाजी इल्म दीन दे तो उसका मुकाम क्यों नहीं ऊंचा हो। मेरे करीम आका के गुलामों, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तशरीफ फरमाए मस्जिद नबी में। तो मस्जिद नबी में बैठे ना, तो एक चरवाहा बकरियां चराते हुए अपनी बकरियां चरा रहा है जंगल में। बकरियों ने, अब मेरे करीम सुबह की जब नमाज पढ़ते ना तो आपका तरीका कार ये था, आप उजरे पाक में चले जाया करते। जब उजरे में जाते ना तो मातुल मोमिनीन जितनी भी थी उनको वक़्त देते, मगर उस दिन लजपाल का इरादा बदल गया। मेरे करीम बाजार की तरफ चले गए। अब मेरे करीम ने बाजार की तरफ कदम बढ़ाए ना तो रब की रहमत भी जोश में आ गई। मेरे करीम चलते गए चलते गए, अब चरवाहा बकरियां चराने गया ना, बकरियां दौड़ी और बाजार की तरफ आ गई। बकरियां दौड़ी और बाजार की तरफ आ गई। जैसे ही आई चरवाहा पीछे है। मेरे करीम आका के गुलामों, चरवाहा पीछे है, बकरियां आगे आगे। बकरियों की निगाह मेरे करीम के चेहरे पर लगी, बकरियां बैठ गई। अब चरवाहा बकरियों के पीछे, मगर जैसे ही सरकार के चेहरे को देखा बकरियां भूल गई, बस चेहरा मुस्तफा दिल में घर कर गया। मेरे करीम आका के गुलामों, मेरे करीम ने पूछा बेलिया किधर आया है, बेलिया किधर आया है, बता क्या वजह है। तरीका कार क्या है, लफ्ज नहीं बोले, कोई लफ्ज मुंह से निकले नहीं, घर चला गया। रात बड़ी मुश्किल से गुजरी। शायर क्या लिखता है कि जू जू गुजरन विच जुदाई मेरे साल महीने, तू अग विछड़ दी बलदिए विच सीने, शाला वक्त जे चंगे होवन ते मैं पहुंचा उस जमीने। अभी इंतजार है लजपाल की बारगाह में जाने की आस है। अब रात गुजर गई, सुबह दिन हो गया। पहले तरीका कार ये था, बकरियां लेके जाती थी, अब बकरियां लेके नहीं जाती, बल्कि दीवाना बकरियों को लेके खुद चला जाता। मेरे करीम की बारगाह में जाता है, करीम के चेहरे को तकता है। दिन गुजर जाता है, दुनियादार देखते हैं मगर ज़ियाबा जानते हैं अरे इसके मुकद्दर चमकने वाले हैं, क्योंकि लजपाल की निगाह इसके चेहरे पर ठहर गई है। मेरे करीम आका के गुलामों, जैसे ही वो बंदा बार बार आता है, हत्ता के सरकार के गुलाम हो गए, कलमा पढ़ लिया। घर वालों को पता चल गया, घर वाले ये कहते हैं बेलिया या महबूब रख ले या हमें रख ले। कहने लगा सुनो, महबूब छूट नहीं सकता, मगर एक बात है, तुम एक काम करो, कोई मुसन्नफ मुकर्रर कर दो, कोई मुनसब कर दो मुकर्रर, जो हबीब को देखे देख कर फैसला कर ले। अब हैरान कौन बात थी, जिसके कदमों में सारी कायनात के फैसले होते हैं, उसका फैसला कर